अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हिबा वॉइस कॉर्नर। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको मिलती रहे हमारे आने वाले वीडियोस की सारी अपडेट। तो आइए सुनते हैं आज किसी की ज़िंदगी पे गुजरी एक सच्ची कहानी सुनहरी चौक पार्ट 5। आपके सिर में तकलीफ है कबल, तो फिर तुम्हें क्या? डॉक्टर ने आपको बोलने से मना किया है। डॉक्टर की ऐसी की तैसी, तो आप बोलेंगे ज़रूर। कौन रोकेगा मुझे? बुढ़े मियाँ सीने पर हाथ मारते हुए बोले। बेहतर है, बोलते रहे। मैं जज होकर बोला और फिर होस्टेस की तरफ मुखातिब होकर कहने लगा, हाँ तो खातून, आखिरी बार मैं आपसे आपका नाम पूछ रहा हूँ। आखिरी बार क्यों? होस्टेस हंस कर बोली। खुदा हाफिज। मैं चिल्लाए हुए अंदाज में खड़ा होने लगा, लेकिन होस्टेस ने जल्दी से मेरा हाथ पकड़ लिया। अरे प्लीज, आप बुरा मान गए। हाँ जाने दो, इन लोगों को मुंह लगाना ज्यादा अच्छा भी नहीं होता। आज नाम पूछेंगे, कल इजहार इश्क करने लगेंगे, और इस नई नस्ल को इसके सिवा आता क्या है? बुढ़े मियाँ बोले। ए बुढ़े बरगद, अपनी जहरीली मुंह समेट कर यहाँ से दूर हो जाओ, वरना ऐसा ना हो कि तारीकी में मैं तुझे उठाकर दलदल में फेंक दूं और तुझसे निजात हासिल कर लूं। मैंने कहा, देख लिया, ये तहजीब है। लड़की, तुम गवाह हो, इसने मुझे जान से मारने की धमकी दी है। अगर मेरे साथ कोई भी हादसा पेश आए तो बराए करम इसकी निशानदेही करवा देना। मेरा कत्ल इस शख्स के अलावा और कोई नहीं कर सकता। हो सकता है करने वाले अंदाज में बोले। अजीब नामाकूल शख्स था। दर हकीकत उसने मुझसे जज करके रख दिया था। होस्टेस हंस रही थी। बुढ़े मियाँ ने बोला, प्लीज मिस्टर। उसने बुढ़े मियाँ को मुखातिब किया। आदिल अख्तर। उसने जल्दी से जवाब दिया। बस इसी बात पे इख्तिलाफ है, इन्होंने दोनों नामों पर कब्जा कर रखा है। मैं कहता हूँ कब्र में पाँव लटक रही हैं। अब तो ये फैशन छोड़ दो। मैंने कहा, नहीं छोड़ूंगा, बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा। आखिर क्या समझते हो मुझे? क्यों ना आप दोनों सुलह कर लें? क्या ख्याल है आदिल साहब? आदिल अख्तर कहिए, बड़ी मियाँ ने एहतजाज किया। कमा कर दिखिए। मैंने चैलेंज करने वाले अंदाज में कहा, जी मेरा नाम आबिदा है। होस्टेस बोली, उससे मेरा बुरा मान जाने का खतरा था। और मेरा आदिल अख्तर। बुढ़े मियाँ बोले, निहायत लफवा नाम है। मैंने नाम पढ़कर कहा और आबिदा हंस पड़ी। खुदा की कसम, आप दोनों की नोक झोंक ने दिल से खौफ का एहसास ही खत्म कर दिया। वो हंसते हुए बोली, खौफजदा ये नौजवान होते हैं, हम बुढ़े नहीं। हम तो आप ही से खौफजदा हैं, काबिले तरक्की की राह की सबसे बड़ी रुकावट। मैंने कहा, और फिर काफी देर तक हम फजूल बातें करते रहे। और ये हकीकत है कि शक्की बुढ़ा बड़ी तबाबश था। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि उसकी मौजूदगी कम से कम जहन ताज़ा रखेगी। फिर नींद आने लगी और ख़ुद को माहौल के रहमो करम पर छोड़ दिया और सो गए। दूसरी सुबह सब उदास थे, उन्हें बेसरो सामानी का एहसास हो रहा था। अब यहाँ उस खौफनाक दलदल के किनारे किसी किस्म का इंतज़ार हमाकत था। कर्नल फेड्रिक ने कहा, हम सफ़र शुरू कर दें और उस दौरान सफ़री ज़रूरियात पूरी की जाए और सफ़र के लिए दलदल के उस तरफ के जंगलात का रुख किया जा सकता था। दूसरी तरफ जाने की सोचना ही हमाकत थी। चुनाचे जो कुछ मिल सका उसे हथियार के तौर पर नौजवान के सुपुर्द कर दिया गया। औरतों को काफिले के दरमियान ले लिया गया और मर्द आगे पीछे हो गए। यूं हमने जंगलात का रुख किया। हम काफिले के साथ जंगलात में दाखिल हुए। औरतें बहुत खौफजदा थीं, जख्मी भी थे, इसलिए उन्हें सफ़र में मुश्किलात पेश आ रही थी। ताहम जाना ही था और हम रात तक चलते रहे। उस दौरान सारे काम बखूबी होते रहे। शिकार बहुत आसान साबित हुआ। कई जानवर खुद हमारे सामने शिकार होने के लिए आ गए और हमने उन्हें घेर कर मार डाला। उन छोटे जंगलात में शिकार की क्या ही बात थी। फिर
رات ہو گئی اور آرام کرنے کے لیے ایک جگہ کا انتخاب کر لیا گیا۔ جنگل میں سب سے زیادہ خطرہ درندوں کا تھا، چنانچہ اس کے لیے صرف آگ روشن کر لی گئی، اس کے علاوہ اور کوئی تیسرا راستہ نہیں تھا۔ میر کارواں البت تو تھا، ظاہر ہے اتنی جلدی وہ بیچارہ بھی کوئی رائے نہیں دے سکتا تھا۔ بہرحال مجبتا تھا سب، لیکن اس ناگہانی سے بچنا ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ ہمت سے کام لینا تھا، نہ لیتے تو کرتے بھی کیا۔ وہ رات پھر میں نے عابدہ کے قریب میں گزاری، وہ بھی مجھ سے مانوس ہو گئی تھی۔ خوش بختی سے اس وقت ہمیں عادل اختر صاحب تلاش نہ کر سکے، اور اس رات عابدہ نے مجھ سے کافی باتیں کی، وہ مجھ سے متاثر ہو گئی تھی، لیکن تیسری رات اس قدر پرسکون نہ تھی۔ اس کی وجہ عادل اختر صاحب تھے، انہوں نے دن میں ہی ہمیں طاق لیا تھا اور رات کو وہ ہمارے سروں پہ براجمان ہو گئی۔ آخر یہ سفر کب ختم ہوگا؟ پتہ نہیں یہ سفر کب تک جاری رہے گا۔ وہ عجیب سے انداز میں بولے، جب تک آپ زندہ ہیں۔ میں نے کہا، کیا مطلب؟ نحوست بھی ایک چیز ہوتی ہے قابلِ، گویا کہ میں منحوس ہوں، مشکل سے ہی لگتے ہیں۔ ابھی خود اپنی شکل تو دیکھ۔ میں کہتا ہوں بدتمیزی نہ کر، ورنہ ابھی اس بڈھی ہڈیوں میں بہت قوت ہے، میں تیری زبان بند کر سکتا ہوں۔ ارے یہ بری بات ہے عادل صاحب، عابدہ نے مداخلت کی۔ پھر عادل صاحب، میں کہتا ہوں میرا نام اختر عادل ہے، ویسے تم اسے نہیں دیکھ رہی، میرے اوپر چوٹی کر رہا ہے۔ بڑے میاں آنکھیں نکال کر بولے، آپ آرام کریے عادل اختر صاحب، ہم گفتگو کر رہے ہیں۔ عابدہ نے کہا، میں جانتا ہوں تم کیا گفتگو کر رہے ہو۔ بوڑھے میاں گردن ہلاتے ہوئے بولے، بھلا کیا؟ میں نے پوچھا۔ وہی عشق و محبت کی باتیں، وہی چھچورا پن۔ آپ نے عشق کیا ہے عادل اختر صاحب؟ میں نے بڑے پیار سے پوچھا۔ سڑکوں پر نہیں کیا، گلیوں میں نہیں کیا، تم لوگوں نے تو معاشرے کا ستیہ ناش کر کے رکھ دیا ہے۔ بہرحال کیا ضروری ہے، فرق صرف اتنا ہے آپ پوشیدہ طور پر گل کھلاتے تھے اور ہم جو کام کر رہے ہیں کھیل کرتے ہیں، اس لیے تو ساری مصیبتیں آ رہی ہیں۔ بڈھی میاں بولے، مس عابدہ کیا آپ ان سے متفق ہیں؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، عابدہ نے ہنستے ہوئے جواب دیا۔ ہاں کیوں متفق ہوگی؟ محترم عادل اختر صاحب، میں عابدہ سے عشق کرتا ہوں، آپ کو کیا اعتراض ہے؟ وہ بے بس ہے یہاں، تم اس سے مجبور نہیں کر سکتے۔ کیا آپ بے بس ہیں عابدہ صاحبہ؟ ہرگز نہیں، عابدہ خود بھی میرے ساتھ شریک ہو گئی تھی۔ کیا آپ ان بڈھے لوگوں کی مسلط کی ہوئی اختلافی خودرو کی مخالفت ہے؟ یقیناً یہ بے مقصد ہے۔ تو پھر آئیے ہم ان خودرو کے منہ پر تماچا رسید کرتے ہیں، میں نے کہا اور عابدہ کو آغوش میں لے لیا۔ عابدہ نے اعتراض کیا تھا، لیکن بڈھے میاں لاحول پڑھتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور پھر وہ ہم سے کافی دور چلے گئے۔ مجھے معاف کریے گا مس عابدہ، مجھے یقین تھا کہ اس طرح ان سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے۔ عابدہ کے ہونٹوں پر شرمندگی مسکراہٹ تھی، اس نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔